बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान जिस तवातुर के साथ एक्टिविटीज़ हुई हैं और जिस किस्म की ख़बरें आई हैं उसे इब्तदाइये में समझना भी मुश्किल है। इमरान खान साहब का बड़ा जलसा, सरप्राइज़ का ऐलान, मगर उसके बजाय उन्होंने कहा कि जी वो एक ख़त है, उनकी हुकूमत को ख़त्म करने के लिए आलमी साजिश हो रही है। इमरान खान के सरप्राइज़ से पहले अपोजिशन ने एक सरप्राइज़ दिया। शाहज़ैन बुगटी साहब जो वज़ीर आज़म के काबीना में शामिल थे, उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया। फिर उसके बाद आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई। चौधरी परवेज़ इलाही साहब, जो गुज़िश्ता कई दिनों से ये लग रहा था कि काफ लीग अपोजिशन के कैंप में जा चुकी है, ख़ुद मुतअद्दिद इंटरव्यूज़ में वो कह चुके थे कि 100% झुकाव जो है वो अपोजिशन की जानिब है। ये भी कह चुके थे कि इमरान खान साहब के वादों के हवाले से, उस्मान बुज़दार साहब की कारकर्दगी के हवाले से, और फिर ख़ुद इमरान खान साहब जो कहते थे कि उस्मान बुज़दार को किसी सूरत तब्दील नहीं करेंगे, वो साथ आए हैं, साथ जाएंगे। लेकिन आज उस्मान बुज़दार साहब का उस वक्त इस्तीफ़ा ले लिया गया जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब के साथ मुलाकात पे मसरूफ़ थे, जिसके बाद अनाउंसमेंट की गई कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब अब वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार होंगे, वज़ीर आला पंजाब होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी हिमायत करेगी। इस ऐलान के साथ ही काफ लीग में एक फूट पड़ी। तारिक बशीर चीमा साहब ने अनाउंसमेंट कर दी कि वो न सिर्फ ये कि काबीना से मुस्ताफ़ी हो रहे हैं, बल्कि इमरान खान के खिलाफ अपना वोट कास्ट करेंगे। अभी ये ऐलान ही हुआ था कि कुछ ही देर बाद एक और बड़ी भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई बलूचिस्तान अवामी पार्टी के, और 4 MNAs ने अपोजिशन की हिमायत का ऐलान कर दिया। एक विफाकी वजीर जुबैदा जलाल साहिबा उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक नहीं हुई। तो बहुत ही जो दिलचस्प सूरत हाल है, सियासी है। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की जो अब इम्पोर्टेंस है वो सबसे ज़्यादा हो गई है। जिस वक्त मेरी आपसे बात हो रही है उस वक्त हुकूमती वफ्द पार्लियामेंट लॉजेस में MQM के पास मौजूद है, और अपोजिशन का वफ्द ये इंतज़ार कर रहा है कि हुकूमती वफ्द जब जाएगा तो वो MQM से मुलाकात करेंगे। कल रात तक जो नून लीग और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के दरमियान कुछ मामला थे, उस पर बड़ी ज़बरदस्त पेशरफ्त हुई थी, लेकिन कुछ चीज़ों पे डिले था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, जो आज तय था कि रात को उनकी एक मुलाकात होनी है। लेकिन उससे पहले ये जो सूरत हाल हुई, अब इसके क्या असरात होंगे इस पर गुफ्तगू करेंगे। बहुत तेज़ी के साथ मामला जो हैं वो हर थोड़ी देर के बाद एक नई खबर आ जाती है। बहरहाल मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली मोहतरम आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर डॉक्टर अफनान साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। रुबीना खालिद साहिबा, ये मेहनत वाला सीज़न है, इंजॉय करने का सीज़न है, या क्या है? इस पूरी सिचुएशन को किस तरह से आप देख रही है? मतलब महजूज हो रही हैं, या जो कहें कि जी नहीं एफर्ट जारी है और जीत के दिखाएंगे, कोई मोटिवेशन लेवल है, क्या है? मतलब इसको अगर नाम दे दो। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि एफर्ट्स तो आखिर वक्त तक हर जो होता है, हर टीम अगर आप बात करें तो सब अपनी कोशिश करते हैं, पूरी कोशिश करते हैं, ये सबका हक बनता है। लेकिन ये जो दिलचस्प सूरत हाल बनी है, इसमें ये जो चीजें सामने आ रही हैं खुलकर, वो ये है कि बहुत सारे चेहरे बेनकाब हो रहे हैं, बहुत सारी चीजें एक्सपोज हो रही हैं। बहुत सारे लोग जो प्रिंसिपल्स की बातें करते थे और कहते थे कि एब्सोल्युटली नॉट, मतलब एब्सोल्युटली नॉट, अगर इतनी बड़ी ताकत को आपने कहा है, जो आप कहते हैं कि आपने कहा है, तो आप एक परवेज इलाही साहब के सामने, उसके लिए जिसको उस्मान बुज़दार साहब बेचारे वो कुर्बानी की बकरा आपने उनको बनाया, 4 साल अगर आपने, जब उनकी कारकर्दगी पर सब बातें कर रहे थे, उस वक्त आपने मुनासिब नहीं समझा कि उनको हटाया जाए, और आप डट के उनके साथ खड़े रहे। आप ये कहते रहे कि ये जो है ये वसीम अकरम प्लस है या व्हाटएवर ये कहते थे। तो ये चीज भी अब खुल के सामने आ गई है कि ये एब्सोल्युटली नॉट जो है, और ये कहना कि मैं किसी के सामने झुकूंगा नहीं, मैं किसी के साथ कोई सौदेबाजी नहीं करूंगा, ये सब बातें जो हैं ये अवाम के सामने खुलकर सामने आ गई हैं, और सबने देख लिया है कि किस तरह से एक शख्स जो इतनी रौनक दिखाता था, रूहानियत नहीं, मैं रौनक ठीक बोल रही हूँ, रौनक दिखाता था, जितना जिसका इतना ईगो प्रॉब्लम था, जो किसी से बात करना जो है वो अपनी शान के खिलाफ समझता था, वो अब आप देखें कि पार्लियामेंट लॉजेस के अंदर एक एक MNA के घर जा जाके कि, तो यही है कि अल्लाह ताला ने ये हमें दिखाया है। वो कहते थे ना पहले कि करेगा कोई और भरेगा कोई, आप कहते थे कि
جب کوئی غلط کام کرتا ہے تو پھر اس کے آگے نسلیں اس کو پے کرتی ہیں. لیکن یہ تو یہ ہے کہ یہ خود اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے ایکسپوز ہو گئے ہیں, کس طریقے سے ان کی ساری چیزیں باہر آ رہی ہیں, سامنے آ رہی ہیں. اور جو سودے بازی کی باتیں کرتے تھے کہ ہم نہیں کریں گے, پرنسپلز کی باتیں کرتے تھے کہ ہمارے بڑے پرنسپلز ہیں, ہم یہ ہیں, ہم وہ ہیں. یہ آپ خان صاحب کی پچھلی تقریریں اگر نکال لیں, آپ خود دیکھ لیں گے کہ میں حکومت چھوڑ دوں گا, میں فلانا کر لوں گا, میں یہ نہیں کروں گا, میں وہ نہیں کروں گا. تو سب جب باتیں باقی تو ویسے ہی جھوٹ, جو عوام سے کیے تھے وعدے وہ تو ویسے ہی جھوٹ ثابت ہوئے, لیکن جو باقی بلند بانگ دعوے کیے تھے وہ بھی آپ آہستہ آہستہ آپ کو نظر چودھری آ رہا ہے کہ پرویز سب الہی جھوٹ صاحب تھا. کے فیصلے سے کوئی مایوسی ہوئی ہے؟ کیونکہ بظاہر تو ایسا لگ رہا تھا کہ ان کا ویٹ اپوزیشن کے پلڑے میں آج اچانک سے نہیں جی, ہمیں کوئی مایوسی نہیں ہوئی. یہ ان کا ایک اپنا ذاتی فیصلہ ہے, وہ جہاں بھی جانا چاہیں. ٹھیک. لیکن افسوس ہمیں اپنے وزیر اعظم پہ ہو رہا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے جو ہے جو ایک اپنا ایک بنایا ہوا تھا پرسپشن اپنے ووٹرز کے نظر میں, اپنے ورکرز کی نظر میں, کس طرح وہ تار آج ہوا ہے اور کس طرح وہ جھکے ہیں اور کس طرح سے انہوں نے کمپرومائز کیا ہے. ٹھیک. آفتاب صاحب وہ پوائنٹ یہ نہیں ان کا جی, اچھا فیصلہ جو بھی ہے, اچھا برا ان کا اپنا پارٹی کا فیصلہ ہے. خان صاحب کہتے تھے میں ساتھ آیا ہوں, ساتھ جاؤں گا. اب یہ امپریشن یہ گیا کہ انہوں نے اپنی کرسی بچانے کے لیے عثمان بزدار صاحب کی قربانی دے دی, اور 5 ووٹوں کے لیے جو قومی اسمبلی میں انہوں نے ایسی پارٹی وہ بھی پورے نہیں ملے 5, اس میں سے بھی چیمہ صاحب نکل گئے, چیف منسٹر بنا دیا. جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ کہ میرے دونوں پارٹیسپینٹس کو, بہن کو بھی اور چھوٹے بھائی کو سلام. حافظ صاحب مجھے تو بڑی حیرانگی ہو رہی ہے, میں پہلی دفعہ اس پارلیمنٹ کا حصہ بنا, اور آپ کو پتا ہے میں ہمیشہ سے اپنی ایک رائے رکھتا ہوں, جی ٹھیک ہے, وہ اچھی ہے یا بری, کسی کو پسند آئے یا نہ آئے, لیکن کیونکہ میں سیاسی وہ جو کہتے ہیں نا خاندانی سیاست دان نہیں ہوں, مجھے کوئی جھوٹ بولنا آتا نہیں ہے, کوشش کرتا ہوں سچ بولوں. میں حیران ہو رہا ہوں, آج میں اپنی بہن کی گفتگو بھی سن کے, اس سے پہلے اور لوگوں کی گفتگو سنتا ہوں, چاہے وہ میری پارٹی کے لوگ ہوں چاہے پارٹی سے باہر کے لوگ ہوں. مطلب ہم کون سی سیاست کر رہے ہیں, یہ کیا سیاست ہے؟ صرف 6 مہینے پہلے کی سیاست ہے کہ جی 6 مہینے پہلے عمران خان صاحب کو وہ گھر بھیج دیں, پھر 6 مہینے بعد کیا کریں گے؟ سوال یہ ہے. دیکھیں یہ میری بہن جو ہے, کیا یہ تقریریں کر کے شہباز شریف کو, نواز شریف کو امیر المومنین کہتے تھے؟ یہ کیا فرشتہ کہتے تھے؟ یا افنان والے جو ہیں وہ کیا رائے رکھتے تھے پیپلز پارٹی کے بارے میں؟ وہ پھر آپ کو بھی بولیں گے کہ اچھا آپ پرویز الہی کے بارے میں کیا رائے میں رکھتے میری تھے. پوری بات سن لینا. میں یہ کہہ رہا ہوں, میں نے کیا کہا آپ سے کہ پتہ ہے ہم جو سیاست کر رہے ہیں, دیکھیں سب ایک ہی جیسی ہے نا. چودھری شیخ رشید کو کہتے تھے میں چپراسی نہ رکھوں. نہیں حافظ بھائی, بات یہ ہے کہ دیکھیں میں یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ میں تو اس سیاسی سسٹم کے ہی خلاف ہوں. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں کہ میں جمہوریت کا تقاضا کیا ہے. یہ شاید میں نے آپ کے پہلے بھی پروگرام میں کہا ہے کہ جمہوریت کا تقاضا یہ ہے کہ اگر ہم 4 آدمی بیٹھیں, 3 کی رائے ایک طرف ہو جائے اور 1 کی رائے ایک طرف ہو جائے, 2 ہوں گے تو برابر ہو جائے گا, 1 رائے تو زیادہ ہونی چاہیے. کئی دفعہ ایسا الیکشنز ہوتے ہیں کہ جہاں پر 1 ووٹ سے یا 2 ووٹ سے آدمی جیتتا ہے اور اس کو ڈکلیئر کر دیا جاتا ہے. لیکن یہاں پارلیمنٹ کے اندر ہم یہ آ کر کیا کرتے ہیں, میں پی ٹی آئی کی وجہ سے نہیں بات کر رہا, میں ایک جنرل بات کر رہا ہوں, کہ کہتے ہیں کہ جی آپ کو ایک سڈن تعداد چاہیے حکومت کرنے کے لیے. حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس کے پاس اکثریت ہو, وہ چاہے کوئی بھی پارٹی ہو, پیپلز پارٹی, نون لیگ, کوئی بھی, اس کا حق بنتا ہے کہ وہ حکومت کرے. اس سے ہونا کیا تھا, میں کئی دفعہ یہ کئی پروگراموں میں بات کر چکا ہوں, اس سے ہوتا یہ کہ یہ جو پارٹیاں ہیں, جو چھوٹی پارٹیاں ہیں یا یہ جو وہ ہیں, یہ جو پھر ہم ایک بلیک میلنگ سچویشن میں جاتے ہیں. دیکھیں سب سے اچھا آئیڈیل تو یہ ہوتا نا کہ جی پی ٹی آئی ورسز کوئی بڑی پارٹی ہوتی یا کچھ, لیکن جب وہ ساتھ نہیں ملتے, ان کا آئیڈیالوجی الگ ہے, ان کا سوچنے کا انداز, تو پھر وہ چھوٹی پارٹیوں کے پاس جاتے ہیں. جب چھوٹیوں پارٹیوں کے پاس جاتے ہیں تو پھر وہ پارٹیاں جو ہے اپنی ڈیمانڈ شروع کر دیتی ہیں. آج بھی ہم بلیک میل ہو رہے ہیں. میں یہ آپ کی پروگرام کی توسط سے کہہ رہا ہوں, اگر میری رائے لی جاتی, حافظ صاحب میں بڑی کھل کے بات کر رہا ہوں, کہ میری رائے لی جاتی تو میں پرائم منسٹر صاحب کو کہتا کہ کل جو ہے آپ عوام کی عدالت میں چلے جائیں, آپ اس سسٹم کو ختم کریں, الیکشن میں جائیں. آپ کیا کہتے ہیں جلسے میں آپ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ عمران سر, میں اسٹیج کے اوپر تھا, میں آپ کو آنےسٹ بات بتا رہا ہوں, یہ میری رائے ہے اور بالکل آنےسٹلی دے رہا ہوں. کے پی کے کی حکومت کل ختم کرتے, پنجاب کی حکومت ختم کرتے, ہم سے استعفے لیتے, عوام کی عدالت میں جاتے, پیپلز پارٹی جیت کر آ جاتی, نون لیگ جیت کر آ جاتی, کوئی بھی جیت کر آتا. لیکن کیا ہے کہ وہ آتی, مگر یہ جو سیاست ہو رہی ہے نا آج,
کہ میرے بلاک کے اندر، میں ایف بلاک میں رہتا ہوں، اتنی گہما گہمی تو میں نے زندگی میں نہیں دیکھی. میں حیران ہوں. اور یقین کریں میں آپ کو میں پریشان ہوں کہ یار میں جا رہا ہوں اور سیکیورٹی اور پتہ نہیں کون کون سے ادارے کے لوگ پوچھ رہا ہوں کہ ہمیں نہیں پتا. پھر دیکھ رہا ہوں تو پتہ چل رہا ہے کہ زرداری صاحب چل رہے ہیں، آ رہے ہیں، وہ شہباز شریف جا رہے ہیں، آ رہے ہیں. اسی طرح ہمارے رونق لگی ہوئی ہے. یہ پہلے میں نے 3 سال میں ہے. ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی جا رہے ہیں پارلیمنٹ کے اندر. مطلب یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ کوئی سیاست ہے؟ جی آپ یقین کریں، میں آنسٹ آپ کو بات بتا رہا ہوں حافظ صاحب، ہماری نوجوان نسل اب مجھ سے سوال کرتی ہے، کہتی کہ کیا یہ سیاست ہے؟ ٹھیک ہے کہ یہ اس سیاست کے جو لیے کمپرومائزز پاکستان تحریک انصاف کو حکومت بچانے کے لیے آج باپ کے خالد مقصی سے سوال کیا ہے ایک صحافی نے، تو بولتا ہاں ٹھیک ہے ہم نے تو فوج کے کہنے پہ توڑ دیا تھا، ہم نے تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ جو کام پہلے فوج کے کہنے پہ کر رہے تھے اب بھی کیا فوج کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں اب ان کو دور رہنے دیں، ان کا کوئی لینا دینا نہیں. جب وہ آتے ہیں تو جب بھی اعتراض کرتے ہیں، سر نہیں آتے تو بھی اعتراض آپ کے سامنے کہا ہے نا، یہ بھی انہوں نے کہا. نہیں یہ تو ان کو سمجھانے کی کوشش کی ہوگی. 4 بھائی بیٹھے ہوئے تھے ادھر کے، بھائی کیا کر رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، کس طرف لے کے جا رہے ہو بات کو. مطلب یہ سیاست ہے کوئی کہ آپ 6 مہینے بعد آپ عوام کی عدالت میں جائیں، جیت کر آئیں. سمجھے نا، جو منحرف ہوئے ہمارے کے وہ ہے، ان کو دکھا رہے تھے کہ بھائی تمہیں ہم اس لیے استعمال کر رہے ہیں، اصل ہمارے ٹارگٹ جو ہے نا وہ کاف لیگ اور ایم کیو ایم ہے اور باپ ہے. وہ جب ہمارے پاس آ جائیں گے تم آؤ یا نہ ہو، ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کو چاہیے تھا کہ وہ ریزائن کرتے، جاتے، جیت کر آتے، آپ کے ساتھ بیٹھ جاتے. مطلب کوئی پرنسپل. عفنان بھائی آپ کا کام تو آسان کر دیا آفتاب صاحب نے. وہ کہتے ہیں جی میں تو میرا مشورہ مانتے ہیں تو عمران خان صاحب کو جانا چاہیے تھا عوام کی عدالت میں، کرتے ڈیزالو، کہتے ہیں جی آ جائے اس کے اندر. یہ سیاست نہیں ہونی چاہیے تھی جس میں ہم بلیک میل ہو رہے ہیں. یہ ویسے بڑی کریج کی بات ہے آفتاب صاحب نے جو کی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میاں محمد نواز شریف صاحب نے بھی آپ کو یاد ہوگا 93 کے اندر یہی کیا تھا کہ جب نظر آ رہا تھا کہ نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی تو وہ جو ہے انہوں نے استعفیٰ دے دیا تھا اور عوام کی عدالت میں چلے گئے تھے. تو اب اگر جو ہے وہ گریسفل کام یہی ہوتا ہے کہ اس سے پہلے بینظیر بھٹو صاحبہ نے بھی یہی کیا تھا. تو گریسفل کام تو یہی ہے جو آفتاب صدیقی صاحب کہہ رہے ہیں. اگر آپ کو نظر آئے کہ آپ کے پاس ہاؤس کی میجورٹی نہیں رہی ہے، بی بی کے خلاف تو نو کانفیڈنس آئی تھی، وہ ناکام ہو گئی تھی. حالانکہ اس وقت جو ہے نا وہ سب لوگ اکٹھے تھے، اور میاں صاحب جب گئے تھے تو اس وقت تو وہ بڑا مشہور کاکڑ فارمولا جو تھا جس کے تحت گئے تھے. ہاں جی، لیکن میاں صاحب عوام کی عدالت میں تو چلے گئے تھے نا. ٹھیک، جب ان کے اوپر پریشر ڈالا انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم چلے آتے ہیں عوام کی عدالت میں. بات یہ ہے بنیادی طور کے اوپر کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ہاؤس کا کانفیڈنس جو ہے وہ لوز کر چکے ہیں. ان کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ گھر چلے جائیں. مگر اگر وہ نہیں جائیں گے تو ابھی آپ کے سامنے نمبر تو آئی گئے ہیں. اگر آپ باپ پارٹی کو ملائیں، کاف لیگ کے میری رپورٹ کے مطابق 3 بشیر چیمہ صاحب اکیلے نہیں آئے، ساتھ ان کے 2 اور بھی آئیں گے آگے. تو وہ 3 ان کے ملائے، ساتھ وہ بھوٹانی صاحب ہیں، شاہزین بگٹی ہیں اور انڈیپینڈنٹ 1-2 اور ہیں، وہ ملائے تو ہمارے 173 تو آلریڈی ہو چکے ہیں. تو وہ اب جو ہے وہ اچھا ہوگا، ہم MKM کی بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی بھی سپورٹ مل جائے. اور جو ان کے MNAs ہیں جو اگر یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ووٹ ڈال کے ڈی سیٹ ہونا چاہتے ہیں تو وہ بھی کوئی غلط غیر آئینی یا غیر قانونی کام نہیں ہے. ہم نے یہ جو 18ویں ترمیم میں یہ والی چیز اس لیے رکھی تھی کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اتنے حالات خراب ہو گئے تو ووٹ ڈالے اور ڈی سیٹ ہو جائے. اور یہ اسی لیے کیا کہتے ہیں کیا گیا تھا. میرا نہیں خیال اس کے اندر کوئی برائی ہے، یہ آئین اور قانون کے مطابق ہے. تو باقی جو ہے وہ معاملات اگلے 1-2 دن میں آپ کے سامنے آ جائیں گے کہ کس طرف جا رہا ہے معاملہ. لیکن ہم کافی کانفیڈنٹ ہیں اور کہ یہ جو ہے یہ حکومت گھر جا رہی ہے انشاءاللہ. بہت اچھا عفنان، اگر میں ایک سوال کروں. اصل میں ہم جب بیٹھتے ہیں نا مذاکرہ کرتے ہیں، طارق بھائی کے پروگرام کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ ہمیں اجازت دیتے ہیں بات کرنے کی. دوسرے اینکر کہتے ہیں نہیں آپ نہیں کریں گے، ہم کریں گے سوال، سمجھے نا. اچھا میں یہ سب کہتا ہوں کہ اگر کل تک تو پتہ چل رہا تھا کہ آپ نے ان کو 6 مہینے کی اجازت بھی دے دی تھی پرویز صاحب کو چیف منسٹری کی. پہلے تو آپ مان نہیں رہے تھے، پھر کل آپ نے کہا کہ جی میاں صاحب مان گئے. ٹھیک ہے، اگر کل کچھ اور ہو جاتا ہے اور پھر فار ایگزامپل عدم اعتماد آ جاتا ہے تو پھر کیا کریں گے آپ بیٹھ کر؟ پھر کہیں گے کہ یار یہ کیا طریقہ، ہم سے کمٹمنٹ کی انہوں نے، باپ والوں نے ادھر چلے گئے، ادھر والوں نے کمٹمنٹ کی وہ ادھر چلے گئے. مطلب اس سیاست کو آپ نوجوان ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سیاست اچھی ہے؟ دیکھیں میرا تو یہ خیال ہے کہ 25 جولائی 2018 کا الیکشن اگر رگ نہ ہوتا جس طرح وہ ہوا تو یہ آج کے دن آنا ہی نہیں تھا، یہ والے حالات نہ ہوتے. اور دوسری اہم بات جو میرا خیال ہے کہ PTI کے لیڈران کو ضرور اس کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ یہ لوگ بولتے تھے کہ چارٹر آف ڈکیتی ہے، یہ چارٹر آف ڈیموکریسی کو چارٹر آف ڈکیتی بولتے تھے، آپ کو یاد ہوگا.
तो हम तो उस वक्त भी कहते थे कि हमने तो जब आपकी हुकूमत की आई हमने चार्टर ऑफ इकोनॉमी की भी आपको ऑफर की कि हम चले काम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन ये चीजें बड़ी अहम होती हैं, ये जो ट्रेडिशंस होते हैं, जो नॉर्म्स होते हैं पार्लियामेंट के अंदर, ये बड़े अहम होते हैं। मगर इमरान खान साहब जो है वो ना किसी ट्रेडिशन को, ना किसी नॉर्म को, ना किसी कानून को मानते हैं। वो कहते हैं बस मैं ताकत के साथ चिपका रहा हूँ। तो फिर जाहिर है हमने तो वो काम करना है जो हमारे अवाम के फलाह में होगा। अवाम की यकीन करें आप, हम रोड पे निकलते हैं, अवाम पकड़ पकड़ के हमें बोलते हैं कि खुदा के वास्ते कल भी मुझे भी पकड़ पकड़ के बोल रहे थे। कल तो अब क्या करें आप मुझे बताएं ना। देखिए अगर महंगाई इतनी ज्यादा होगी, इतनी हो गई है, लोगों का गुजारा नहीं हो रहा, तो उनको फिर आप क्या जवाब दें आगे से? उनको भूखा मारने के लिए थोड़ा नहीं जा सकते। रुबीना साहब ये जरा मुझे फरमा दीजिएगा, जो आफ्ताब साहब ने जिस तरफ एक नुक्ते की तरफ निशानदेही की है कि देखें अगर इनको लफ्ज ब्लैकमेल तो नहीं, पॉलिटिकल इंसेंटिव ये देने पे मजबूर हैं, तो वही पॉलिटिकल इंसेंटिव तो अपोजिशन भी देने पे मजबूर हुई है। किसी को टिकट का इंसेंटिव दे रहे हैं, किसी को किसी और चीज का दे रहे हैं। तो अल्टीमेटली तो ये ओवरऑल जो पॉलिटिकल कल्चर है उसको तो मतलब जिसको कहे कि आलूदा करने वाला एक मामला है, जो कि चाहते हुए या ना चाहते हुए हो रहा है। नहीं देखिए जी, पहली बात तो ये है कि मैं आफ्ताब जहांगीर साहब की तारीफ जरूर करूंगी कि उन्होंने सच बोला है, और ये बड़ी हिम्मत की बात है कि इस तरह की बात जो उन्होंने आखिर की है, मैं उनको अप्रिशिएट करती हूँ। लेकिन उसके अलावा ये बात भी मैं यहाँ पे जरूर करूंगी कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो था, अगर उसको उसकी रूह को फॉलो किया जाता, आप देखिए उसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मनोअन, जिस तरह बीबी शहीद का विजन था, आप 5 साल 2008 से लेके 2013 तक देखिए, कोई एक सियासी कैदी मुझे बता दें कि कोई पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई हो। आसिफ अली जरदारी साहब ने जो मुफाहमत से, और मुल्क उस वक्त आप जिस हालात पे खड़ा था वो किसी से ढके छुपे नहीं है, हम चारों तरफ से खतरों में घिरे हुए थे। उसमें इतनी अच्छी खारजा पॉलिसी लेकर, और जिस तरह आसिफ अली जरदारी साहब, मैं समझती हूँ कि तारीफ के मुस्तहक हैं कि किस तरीके से उन्होंने मुल्क को उस मुश्किल दौराहे से निकाला, और किस तरीके से वो सियासत और वो 5 साल पहला पुरअमन मुंतकली हुई इक्तदार की। तो इस तरीके से अगर ये चलता रहता, इसमें रखने न डाले जाते, लेकिन जो आखिरी कील ठोकी वो इमरान खान साहब ने आके ठोकी। सारे सिस्टम का जो सत्यानाश किया है इन्होंने। आप देखिए इस वक्त पाकिस्तानी जो हम लोग हैं, हम कहाँ खड़े? महंगाई तो एक चीज है, चले वो महंगाई कुछ अरसे बाद हम शायद उसके ऊपर काबू पा लें, अल्लाह ताला कोई ऐसा फजल करे, लेकिन हमने अपनी जो अखलाकियात तबाह की हैं, हमने जो अपने बच्चों की जो तहजीब के दायरे से बाहर निकाल दिया सब कुछ, जो पॉलिटिकल डिबेट का हमने हशर किया है, जिस तरह से पॉलिटिकल आर्ग्यूमेंट्स अब होती हैं, आप टॉक शोज में देख लें, आप इसको पॉलिटिकल आर्ग्यूमेंट्स कहते हैं। और किसी भी कौम का सबसे ज्यादा जो खतरनाक जवाल होता है वो उसकी तहजीब का और इखलाक का जवाल होता है। मैं समझती हूँ कि खान साहब इस जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं कि चले महंगाई तो हम उसको ठीक कर लेंगे, लेकिन ये जो इखलाकी जवाल आया है हमारे ऊपर, पूरी हमारी यंग जनरेशन के ऊपर, इसके लिए मैं कम से कम खान साहब को कभी भी माफ नहीं करूंगी। और आपकी बात जो थी, जो आप कह रहे थे, उसके हवाले से मैं ये कहूंगी कि इस वक्त जो है मुल्क को इस भंवर से निकालना बहुत जरूरी है। उसके लिए आपको मफाहमत करनी पड़ेगी, पॉलिटिक्स ऑफ रिकंसिलिएशन करनी पड़ेगी, सब पार्टियों को बैठ के मुल्क की बेहतरी के लिए सोचना पड़ेगा, और उसके लिए कोई भी कीमत अगर अदा की जाती है तो मैं समझती हूँ वो भी कम है, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान बचाना जो है वो सबसे अवलीन तरजीह है हमारी। जो पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन है उसमें तो फिर आपको पीटीआई को भी शामिल करना पड़ेगा ना। वो इनको अगर आइसोलेशन में रख के अगर वही एटीट्यूड आपका भी होगा तो फिर तो बात आगे नहीं बढ़ेगी। देखिए अगर ये चीज खान साहब समझ जाते, टाइम पर समझ जाते, वो उस्मान बुज़दार के इनके जो सारे मसाइल उठ रहे थे वो वहीं से उठ रहे थे। पंजाब की जो है गवर्नेंस की बात हो रही थी, उस वक्त उन्होंने वो रिकंसिलिएशन नहीं की, अपनी पार्टी के अंदर ही कर लेते। हम तो ये नहीं कह रहे थे कि हमारे साथ बातचीत कर लेते, अपनी पार्टी के ही लोगों को बिठा के अगर मशवरा सलाह करते उस वक्त पे, तो शायद ये हालात ना आते, कोई बेहतरी हो जाती। लेकिन एक फर्द वाहिद अगर अपने आप को अकल कुल समझने लगे और फिरौनियत की तरफ जाए तो फिर यही हालात होते हैं जो आज हैं। ठीक है, मैं एक वक्फा ले लूं, वक्फे के बाद आफ्ताब साहब जो एक पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक ब्रॉडर एस्पेक्ट पे उसके ऊपर गुफ्तगू कर लेते हैं वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। आफ्ताब जहांगीर साहब, सेनेटर डॉक्टर अफनान साहब, सेनेटर रुबीना साहब मेरे मेहमान हैं। आफ्ताब साहब, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की बात हुई,
क्यों नहीं, चाहे वो एक आपने उसको एक कंट्रोवर्शियल कर दिया हो, आपने कहा हो कि ये सब इकट्ठे हो गए थे, क्या जरूरत नहीं है कि मुल्क की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज किसी एक चार्टर के ऊपर कंसेंसस करें और एक पॉलिटिकल कंसेंसस बिल्ड करें, हुकूमत किसी की भी आए कि यार किस तरीके से चलनी है, मौका देना, ये टांगे खींचने, ये चीजें करना, इलेक्शन शफाफ होने, इस तरफ अब जाए बगैर कोई गुजारा है? अच्छा देखिए, पहले भी नहीं था गुजारा, मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, और अभी भी नहीं है। जब तक हम अपने आप को देखिए पार्लिमान को मजबूत नहीं करेंगे, चाहे वो सूबाई हो, चाहे वो काउंसलर का क्यों ना हो, है काउंसलर से लेकर सेनेट तक, आप अपने पार्लिमान को मजबूत करेंगे, क्योंकि हम पूरा पाकिस्तान तो पार्लियामेंट के अंदर नहीं आ सकता ना। वो जो आप आगे आपने क्या ना आपको बोलने देता है, ना कोई सवाल करने देता है, ना प्राइम मिनिस्टर आपसे मिलता है। मेरी बात सुन ले, मैं ये जो बात करना चाह रहा हूँ कि हमें अपने नुमाइंदा बनाकर भेजते हैं ना कि भाई आप हमारी नुमाइंदगी कर लीजिएगा। अच्छा, मैं ईमानदारी से पूछता हूँ, अफनान भी है, ये बैठी मेरी बहन, कि आप नेशनल असेंबली का वो मंगा लीजिएगा डेटा, और उसमें पूछिएगा कि शाहजहान बुख्ती ने कोई एक स्पीच की बलूचिस्तान के मसाइल पर, अगर एक स्पीच की तो मैं मुजरिम। खालिद मक्सी ने एक स्पीच की बलूचिस्तान के मसाइल पर, मैं मुजरिम। उनके साथ 2 साथी और है, मैं कल मिले मुझे तो मैं कंफ्यूज था कि ये ऑपोजिशन के हैं या ये हैं या ये, मुझे तो पता भी नहीं था, लेकिन वो खालिद मक्सी के साथ फिर मैं करता तो मैंने कहा शायद ये हमारी बेंचों में बैठे। अच्छा, इसी तरह वो जो 12 गए जिसमें से 1-2 साहब आके कुरान उठा रहे थे कि जी मेरे हल्के के मसाइल, मैं कह रहा हूँ एक स्पीच अपने इलाके की, अपने हल्के के, अपने लोगों के लिए की हो तो मैं मुजरिम। लेकिन नूर आलम तो बोलते रहे ना। नहीं, मैं नूर आलम की बात नहीं कर रहा, लेकिन नूर आलम ने क्या किया, देखें, मैं आपने जब नूर आलम की बात की, मेरे साथ अगर वो इनकार कर दे तो मैं समझता हूँ, मेरे साथ उसने बात की और उसने कहा कि आफ्ताब मैं नेक्स्ट इलेक्शन आजाद लड़ूंगा, ठीक, और मैं ये देखना चाहता हूँ कि मेरे लोग भी मेरे साथ हैं या नहीं, ठीक, मैं अपनी ताकत का, लेकिन मतलब उसको शिकायत थी, वो हर पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग में भी बोलता था और वो असेंबली में भी बोलता था, ये बहुत अच्छी बात है, बोलता था। लेकिन ये कहना कि जी मैं चला जाऊं, राजा रियाज साहब देखिए, अच्छा ये वो सारे लोग हैं जो पिछले इलेक्शन में 2013 के इलेक्शन के अंदर पीपल्स पार्टी के टिकट के ऊपर इलेक्शन लड़ चुके हैं, ठीक, समझे ना। अच्छा, वो जो एक साहब है बासित बुखारी साहब, उनकी वालदा ने पीटीआई का इलेक्शन लड़ा इस दफा, बेगम ने या वालदा ने, बेगम ने। अच्छा, वो कहते हैं कि मैं आजाद जीत कर आया हूँ, इंडिपेंडेंट जीते कहते हैं मैं, और एक दूसरी हल्के से वो जो है उन्होंने इफ्तिखार के मुकाबले में उनकी बेगम ने इलेक्शन लड़ा। अच्छा, एक जगह पे पता नहीं वाइफ वालदा को भी दे दिया था टिकट। अच्छा, अब मुझे पता है पीटीआई का, तो ये कौन सी सियासत है? देखिए, मैं बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है कि अगर हम आपस में बैठकर कुछ असूल वाजे नहीं करेंगे, इसका असूलों से ये मतलब नहीं है कि कोई जुर्म जिसने किया उसको माफ कर दिया जाए, वो अदालतें जाने, उनका काम जाने, लेकिन हमें कुछ इक़दार अपनी मजबूत करने होंगे। अफनान भाई, आपकी तरफ आऊं उससे पहले फैसल जब्बाना साहब जो तरीन ग्रुप के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। जब्बाना साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। अब परवेज इलाही साहब वाले मामले के ऊपर आपके यहाँ भी कंसेंसस है, आप उनको सपोर्ट करेंगे? जो आपका माइनस बुजदार वाला डिमांड थी वो तो मंजूर हो गई फैसल साहब? ये बात दुरुस्त है कि वजीर आला पंजाब के रिजाइन के बाद परवेज इलाही साहब का जब अनाउंस प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की तरफ से ऑफिशियल हुआ है, तो हम दोस्तों की मशावरत जो है वो यकीनन उसके लिए तो कल का टाइम बना है 6 बजे के करीब। लेकिन परवेज इलाही साहब एक, मैं समझता हूँ, एक इंतहाई मुनासिब नाम है वजारत आला पंजाब के लिए, और उसकी वजह ये है कि परवेज इलाही का फैसला जो है वो पंजाब की आवाम के हक में फैसला इस हवाले से है कि उनकी जो 5 साल पुराने इक़्तिदार में थे एज ए वजीर आला, तो उन्होंने ऐसे काम किए जिनको लोग आज भी याद रखते हैं। लेकिन हमारे ग्रुप का फैसला जो है वो यकीनन उसका फाइनल फैसला तो तरीन साहब ही करेंगे, लेकिन इस हवाले से जब भी परवेज इलाही साहब का नाम ग्रुप के अंदर आता था तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इनका नाम इस हवाले से, इस अनाउंसमेंट से पहले फैसल साहब कोई आपसे राब्ता किया था पीटीआई की जो लीडरशिप, क्योंकि आपकी उनके साथ भी बात चल रही थी कि जी हम परवेज इलाही साहब को अनाउंस कर रहे हैं? हमारी परवेज इलाही साहब के साथ जो है वो बिल्कुल सीटिंग्स रही हैं। हमारे डेलीगेट्स जो हैं वो परवेज इलाही साहब के पास गए थे और उनके साथ राब्ता भी था, लेकिन क्योंकि हमारा तो मुतालबा ही सिर्फ एक ही था, अगली बात तो उसके बाद होनी थी। मैं समझता हूँ जो हमारा मुतालबा था वो फर्स्ट स्टेप जो है हमने अचीव कर लिया।
اب یہ اس کے بعد آپ کی آج جہانگیر ترین صاحب سے بات ہوئی ہے, وہ بھی اس فیصلے پہ خوش ہیں؟ جی ترین صاحب سے میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے ترین صاحب نے کہا ہے کہ کل آپس میں آپ لوگ جو بھی پارلیمنٹیرینز ایم پی ایس ہیں وہ آپس میں بیٹھیں اور کسی ایک نتیجے پر پہنچنے کے بعد میرے ساتھ مشاورت کے بعد باقاعدہ طور پہ فیصلہ اناؤنس کیا جائے. اب کیا علیم خان صاحب بھی راضی تھے؟ کیونکہ اطلاعات یہ تھی کہ علیم صاحب نے کہا تھا کہ اگر پرویز الہی صاحب ہوں گے تو پھر میں سپورٹ نہیں کروں گا. دیکھیں علیم خان صاحب میرے لیے بہت قابل احترام ہے, میں ان کی عزت کرتا ہوں, لیکن کیونکہ وہ ہمارے گروپ کا اس حوالے سے کوئی آفیشیل حصہ نہیں ہے کہ میں ان کا پوائنٹ آف ویو دوں. بہتر یہ ہے کہ ان کے اسپوکس پرسن سے یا ان کا جو انہوں نے اسپوکس پرسن اپنے ڈکلیئر کیا ہے ان سے لیں گے تو وہ زیادہ بہتر. کوئی اب آپ کی فردر ڈیمانڈ ہے, کیونکہ کیا اسپیکرشپ کے لیے یا کسی اور چیز پہ آپ نے کوئی اس طرح چیزیں چاک آؤٹ کی ہیں؟ دیکھیں فرسٹ اسٹیپ اچیو کرنے کے بعد جو فردر ہماری پہلی جو بیٹھک ہوگی یا ڈسکشن ہوگی وہ کل 6 بجے کے قریب ہونی ہے, تو اس میں یہ ساری چیزیں ڈسکس ہوں گی اور اس کے بعد حتمی طور پر ہم تو کل کی بیٹھک میں کیا نون لیگ کے ساتھ جو آپ نے ڈور اوپن کیے تھے وہ اوپن ہیں ابھی تک, یعنی وہ اب آپ نے پرویز الہی صاحب کی اناؤنسمنٹ کے بعد بند کر دیے؟ دیکھیں ہم سیاسی لوگ ہیں, ہمارے دروازے آج بھی ہر پارٹی ہر کے لیے کھلے ہیں, لیکن حمزہ شہباز صاحب آئے, ہمارے لیے وہ بہت قابل احترام ہے, لیکن اس کا آنے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نے کوئی خدا نخواستہ اپنا سیاسی فیصلہ جو ہے ان کے حق میں کر دیا ہے یا ان کے خلاف کر دیا, ایسی قطعاً کوئی بات نہیں. ہمارا فیصلہ تو ترین صاحب نے ہی فائنل کرنا ہے, لیکن جو ہم پرائم منسٹر پاکستان سے مطالبہ کرتے تھے کہ اگر عثمان بزدار صاحب کو اگر آپ محنت کر دیں گے تو چیزیں جو آسان ہونی شروع ہو جائیں گی. اگر یہی فیصلہ کچھ عرصہ پہلے کر دیا جاتا تو جو آج جن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے شاید اتنی زیادہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا. اس فیصلے کے بعد اب آپ کے پی ٹی آئی سے اختلافات ختم ہو گئے؟ دیکھیں پی ٹی آئی سے ہمارا اختلاف لیڈرشپ سے اس حوالے سے تو کبھی بھی نہیں رہا. ہمارا تو مطالبہ ہی پرائم منسٹر پاکستان سے تھا. جب آپ کا مطالبہ پورا ہو گیا تو اب ختم ہو گئی نا بات, اب تو آپ پی ٹی آئی, اب ترین گروپ تو ختم, اب تو یو آر ان اگین پی ٹی آئی. ترین گروپ تو ایک اسٹیبلش گروپ ہے, وہ ختم ہونے والی بات نہیں, وہ آج کا نہیں بنا, 2.25 سال اسے گزر گئے ہیں, اور ہم اپنی شناخت جو کرواتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ترین گروپ کے حوالے سے کرواتے ہیں. تو جب ہم اپنے ٹارگٹ اچیو کرتے جا رہے ہیں تو کس طرح ممکن ہے کہ ہم اپنی پہچان کو ختم کر لیں. ٹھیک جبانہ صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. ڈاکٹر عفنان صاحب آپ نے سنی بات جبانہ صاحب کی, وہ کہتے ہیں جی ہمارا مطالبہ پورا ہو گیا ہے, تو پاکستان تحریک انصاف ترین گروپ ہے ان کا. آفتاب صاحب ہنس رہے ہیں اس بات پہ. دیکھیں میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ جو پنجاب اسمبلی میں اگر پرویز الہی صاحب کو انہوں نے نامنیٹ کر دی تب بھی جو ہے وہ ان کے لیے آسان نہیں ہوگا ووٹ آف کانفیڈنس لینا, اور ظاہر ہم پی ایم ایل این بھی ایک اپنا کینڈیڈیٹ فیلڈ کرے گی, یا ہم کسی ایک ایسے نمائندے کو فیلڈ کریں گے جس کو ہماری سپورٹ ہوگی, تو وہ جو ہے وہ جب ووٹنگ ہوگی تو وہ آپ کے سامنے آنے کا معاملہ. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہمیں پیپل پارٹی کی وہاں پہ سپورٹ ہے, پھر دوسرا یہ کہ کاف لیگ جو ہے وہ آپ کے سامنے اس پر اندر سے وہ ٹوٹ گئی ہے, 2 اس کے گروپ نظر آ رہے ہیں واضح طور پہ بنے, تو بہت سارے کاف لیگ والے بھی ہمیں سپورٹ کریں گے. کچھ آپ کے لوگ بھی ناراض ہیں, ان کے ساتھ لوگوں نے, اشرف انصاری صاحب نے کہا کہ جی ہم ان کی سپورٹ کر رہے ہیں پرویز الہی صاحب کی, تو آپ کے اپنے ووٹ بھی کم ہو رہے ہیں پنجاب میں. ہاں وہ یہ تو تھوڑا بہت میرا خیال ہے چلے گا, کیا کہتے ہیں آپ کو پتہ ہے سلسلہ اس طرح کا, لیکن اوور آل میرا خیال ہے کہ جو ان کے ڈسگرنٹل ایم پی ایز ہیں وہ بھی اگر ہم ملا لیں تو ہمارے پاس بڑی آسانی سے سمپل میجورٹی بنتی ہے اس کے اندر پنجاب اسمبلی میں بھی, اور انشاءاللہ. تو یہ جو آفر اب کل آپ نے چیف منسٹرشپ کی دی تھی پرویز الہی صاحب کو, کل تو نہیں مطلب پہلے کافی دن سے معاملہ چل رہا تھا, یہ آفر تو اب آپ کسی اور گروپ کو بھی دے سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ پیپلز پارٹی کو کہیں کہ جی آپ بندے پورے کر دیں تو آپ کا چیف منسٹر, یا ترین گروپ میں سے کسی کا چیف منسٹر. میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ کافی جو ہے وہ غور چل رہا ہے اس وقت, اور وہ جیسے میں نے کہا کہ یہاں ہمارا جو ہے وہ چیف منسٹر ہوگا, یہاں ہمارا سپورٹڈ جو ہمارا جو اس کو ہم سپورٹ کریں گے وہ چیف منسٹر بن جائے گا پنجاب کا. لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی کہ ہمارا آبجیکٹو یہی ہے کہ ہم چند مہینے کے اندر حکومت جو ہے وہ اسمبلی ڈیزالو کر دے اور نئے الیکشن فریش. یہ تو آج مجھے عفنان صاحب پریکٹیکلی تو مجھے لگ رہا ہے کہ یہ جو آج جو موو ہوئی ہے وہ صرف اسی لیے ہوئی ہے کہ یہ اسمبلیاں جو ہیں فوری طور پر ڈیزالو نہ ہو. یہ اس کے پیچھے جو ہے نا مجھے اس کے علاوہ کوئی اور چیز نظر نہیں آ رہی. روبینہ صاحب کے پی کے کی کیا پوزیشن ہے؟ کیونکہ پیچھے اطلاعات آئی تھی کہ جی ایک بڑا گروپ پی ٹی آئی کا جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے مل رہا ہے, اور وہاں پہ بھی اسی طریقے سے گورنمنٹ ٹپل کی جائے گی, وہ بھی اپوزیشن کے پلان کا حصہ ہے, تو اس کی سچویشن کیا ہے؟
देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो सिटिंग गवर्नमेंट है इस वक्त, अगर ये बर्दाश्त और तहम्मुल का मुजाहरा करती तो शायद हालात इतने खराब ना होते। खान साहब के खिलाफ ये बातें जो हैं बड़े अरसे से चल रही थी, तो ये जो इकदाम अभी कर रहे हैं डेस्परेट होके, तब कर लेते तो शायद कोई अफाका हो जाता। लेकिन आप देखें कि खैबर पुख्तनख्वा के बहुत सारे लोग जो हैं, क्या सूबाई और क्या MNAs जो हैं, वो इनकी पॉलिसियों से नाखुश हैं। क्योंकि खैबर पुख्तनख्वा, आप लोग तो 3 साल में पूरा पाकिस्तान जो है वो चीख रहा है कि वो उनकी जान छुड़वा दें, बस कर दें। लेकिन हम लोगों के ऊपर बदकिस्मती से पिछले तकरीबन 8 साल से ये लोग मुसल्लत किए गए हैं, और खैबर पुख्तनख्वा का जो इस वक्त हालात हैं, खास करके उसके हेल्थ के निज़ाम के, वो बिल्कुल तबाह हो चुका है। एक एक इदारा सिस्टमेटिकली तबाह किया गया है। ये तो जब बातें खुलेंगी, सामने आएंगी, तो सबका फिर हिसाब देना पड़ेगा। खान साहब अगर मेच्योरिटी का करते तो मेरे ख्याल में ये भी कर सकते थे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अगर आया भी था तो ये हिस्ट्री में लिखा जाएगा कि खान साहब वो वाहिद वजीर आजम है पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में, बल्कि कि उन्होंने अपने ही दौर में अपना एक जलसा किया। आपको कोई मुझे बताए हाफिज साहब, कल के जलसे का मकसद क्या था? वो कहते हैं हमने अपना पूरे अपना 2 घंटे वोट बैंक इंटैक्ट कर लिया, पॉपुलैरिटी बढ़ गई, लोग हमारे साथ। वोट बैंक जो है इस तरह से इंटैक्ट किया जाता है, वोट बैंक इंटैक्ट किया जाता है लोगों के मसले हल करके, लोगों के बात सुन के, लोगों को तसल्ली दे के, लोगों के साथ हमदर्दी करके, उनको रिलीफ दे के। वोट बैंक इस तरह से इंटैक्ट होता है। ये नहीं होता कि आप सब की ड्यूटियां लगा दें, MNAs की, MPAs की, अपने पटवारियों की, जो भी है, कि चले बसें भर भर कर लाएं। ये तरीका होता है वोट बैंक इंटैक्ट करने का। आप एक्सेस ना दें, आप किसी से मिले नहीं, आपके MNAs आपके बैठे रहे 3-3, 4-4 दिन मुलाकात करने के लिए, तो वोट बैंक इस तरह से इंटैक्ट होगा कि आप एक जलसा जुलूस कर लें। तो इस तरह तो बहुत सारी पार्टियां जो है वो जा रही हैं, जलसे जुलूस कर रही हैं, तो वोट बैंक इस तरह से इंटैक्ट। तो वो 1 डे इम्पैक्ट था जो खत्म हो गया रुबीना साहबा कल के जलसे का? जी, 1 डे इम्पैक्ट था वो, जो भी था। 2 घंटे आपने, मैं पूरी कौम बैठी रही, खुदा की कसम मैं मान गई इस शख्स को कि पूरी कौम को बेवकूफ बनाया कि भाई हमें कोई बड़ी बात बताऊंगा, पता नहीं तोर का पता दिखाऊंगा, ये करूंगा वो करूंगा। एंड में क्या निकला? मैं तो बहुत खुश हूँ कि चले एक तो सच्ची बात खान साहब के मुंह से निकल गई कि भाई कल भी भुट्टो जिंदा था और आज भी भुट्टो जिंदा है। भुट्टो साहब की तारीफ की, इतने मजबूर हो गए कि भुट्टो साहब की तारीफें भी उनको वहां पे करनी पड़ी। तो ये सारी बातें जब आप देखें तो आप हैरान होते हैं कि मतलब एक ऐसा शख्स जो मैं उन बातों में जाना नहीं चाहती। आप देखें कि मतलब जो रियासत मदीना का दावा करते हैं हाफिज साहब, वहां पे शाम के टाइम आप फजर की अजान देते हैं। खुदा का वास्ता है, आप बस कर दे, ये ड्रामा बस कर दे। लोगों को समझ आ गई है। अब मैं तो खुद परेशान थी कि हो क्या रहा है वहां पे। अच्छा, चले पहली बात तो ये कि चले मुझे तो नहीं मेरी भी सुन लें कि लोग जो है ना फेसबुक में बताते हैं कि बिस्मिल्लाह कैसे पढ़ी जाती है, ये इंसान से गलती होती है, हमें उसको इतना सीरियस नहीं लेते। अच्छा चले, यकीनन आपने जब बात नोट की वहां पे उस वक्त मौजूद लोगों ने और ने भी की। नहीं बिल्कुल, ये देखिए ये नहीं, बात ये है कि आप एक कैसे दिलवा दी सर, हमने नहीं दिलवा दी कि अगर कोई आफ्ताब जहांगीर अगर अजान देना चाह रहा हो या रिकॉर्डिंग वाला ने अजान, पहली बात तो ये देखिए ये अगर अच्छा चले, मैंने ब्रेक लेना है आफ्ताब साहब। सर आपको शायद मालूम नहीं है कि कुरान शरीफ पढ़ते हुए बेशुमार गलती होती है, पीछे सामने खड़े होते हैं, आफ्ताब साहब और रुबीना साहब, मैंने ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। आफ्ताब साहब, लास्ट सेगमेंट है, वक्त कम है। नंबर गेम्स पे आप शेकी हैं या कॉन्फिडेंट है हुकूमत के अंदर? अच्छा देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अगर पूरे हैं नंबर तब भी और नहीं है तब भी, अगर पार्लियामेंट मजबूत होती है और जल्दी इलेक्शन होते हैं, अवाम के पास जाना चाहिए। और अवाम को भी फैसला, मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से ये कह रहा हूँ कि अवाम को भी ये अचार नहीं बनाना चाहिए, अवाम को भी खुलकर फैसला देना चाहिए कि जो भी हुकूमत आए, चाहे वो किसी भी पार्टी की हो, वो ब्लैकमेल होने की सिचुएशन से निकलकर अपने मंशूर के मुताबिक काम करें। इमरान खान साहब को भी चले जाना चाहिए कि जी अवाम के साथ कि जी मुझे फुल फ्लैश मैंडेट दें। अगर मैं बिल्कुल इसका हक में हामी हूँ
मैं तो चाहता था कि कल प्राइम मिनिस्टर साहब को ये कहना चाहिए था कि हमें आवाम की अदालत में जाना चाहिए, और आज नहीं, हमने 6 महीने बाद जाना है या साल बाद, जब भी वक्त होगा, हम नहीं जाए, कोई भी जाए, लेकिन आवाम की अदालत से बेहतर जगह कोई नहीं है। और हमें अब मंशूर के ऊपर सियासत करनी चाहिए। हमें ये जो है, और ऐसे लोग जो इधर उधर से आ जाते हैं, सर, कभी नहीं लेना चाहिए, कभी नहीं लेनी चाहिए, चाहे वो किसी भी पार्टी के अंदर हो। क्योंकि ये कल ये नारे लगा रहे थे बैठकर, जब भी वो खड़े होते थे, 10-12 लोग खड़े होते थे, तो वहां से आवाज उठती थी, लोटा लोटा लोटा। आज जब वो वहां से उठेंगे तो हम आवाज लगाए रहे होंगे, लोटा लोटा। तो इस लोटे की का जो है, जो लोटे से 2 काम लिए जाते हैं, या गंदगी साफ की जाती है या वजू किया जाता है, क्योंकि लोटे को पानी के इस्तेमाल में है। तो सियासी लोटा ना, तो सर अब वो नहीं, वो तो अब ये नहीं पता ना कि ये पार्लियामेंट के अंदर कौन सा है लोटा होता है, जो गंदगी साफ करने वाला होता है या तहारत करने वाला होता कुछ है। ऐसे लोग हैं जो इमरान खान साहब को चाहते हैं कि वो, चूंकि उनका मफाद है, तो वो हुकूमत में बैठे रहे। सर मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत में देखिए बैठना अलग बात है, लेकिन लोगों की राय के मुताबिक बैठना अलग बात है। वक्त आ गया कि इमरान खान साहब आवाम में जाएं। बिल्कुल जाना चाहिए। चलें अफनान साहब, आइंदा चंद रोज आपको क्या नजर आ रहा है? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि ये जो है नो कॉन्फिडेंस मोशन के ऊपर जो है वोट हो जाएगा अगले चंद रोज के अंदर, ठीक, और असेंबली के अंदर इंशाल्लाह कामयाब हो जाए, और उसके बाद फिर वो हाउस ऑफ कार्ड ही है, फिर उसका रिफ्लेक्शन आपको जो है वो पंजाब असेंबली में, केपी में भी नजर आ जाएगा, ठीक। और चंद महीने बाद जो है वो इंशाल्लाह फिर जमहूरियत तहलील करके जो है वो रुबीन साहब, सेनेट में भी आपको चेंज नजर आ रही है इस सूरत हाल में? देखिए, ये सब अब स्टेप्स हैं, स्टेप्स वाइज सारे काम होंगे। अब इंशाल्लाह ताला ये पहली कामयाबी जब हो जाती है तो उसके बाद फिर अगले मराहल की तरफ भी जाया जाएगा। लेकिन आपको इलेक्शन फौरी तौर पे नजर आ रहे हैं हर सूरत के अंदर ही? देखिए, मेरे ख्याल में मुल्क के मफाद में यही है कि आवाम को फैसला कर देना चाहिए, और लेकिन उससे पहले कुछ लेजिस्लेशन होनी है, बजट आना है, ये सारे मामलात हैं, वो निपटा के तो फिर इसमें कोई हर्ज भी नहीं है अगले इलेक्शंस में। रुबीना खालिद साहिबा, डॉक्टर अफनान साहब, आफ्ताब साहब, तमाम मेहमानों का शुक्रिया। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।